अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 7 मई 2021 मुताबिक 24 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। अवधनामा में शायद अहम खबरों के मुताबिक हिंदुस्तान में कोरोना की दूसरी लहर का उरूज अभी गुजरा भी नहीं है और तीसरी लहर को लेकर तशवीश बढ़ गई है। हालात इस कदर फिक्रंगेज हैं कि मोदी हुकूमत ने इस बात पर गौर करना शुरू कर दिया है कि तीसरी लहर से बचने के लिए कौमी लॉकडाउन लगाया जाए या नहीं। मरकजी वजारत सेहत के जरिए ऐसे किसी भी इम्कान से इनकार किया गया है। दरअसल नीति आयोग के रुकन वी.के. पॉल ने बुध को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि कौमी लॉकडाउन के मुतबादिल पर भी गौर किया जा रहा है। इस बयान से जाहिर है कि मोदी हुकूमत जरूरत पड़ने पर कौमी लॉकडाउन का ऐलान कर सकती है। वी.के. पॉल का बयान इसलिए भी बेहद अहम तस्वुर किया जा रहा है क्योंकि नेशनल कोविड-19 टास्क फोर्स के हेड हैं। उन्होंने अपने बयान में कहा कि ताज़ा हालात को लेकर एडवाइजरी जारी की गई है। साथ ही अगर पाबंदियों की बात करें तो अगर सख्त पाबंदियों की ज़रूरत पड़ती है तो हमेशा मुतबादिल पर तबादला ख्याल होता है। ऐसे में जिन फैसलों की ज़रूरत पड़ेगी उन्हें लिया जाएगा। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने मरकज़ को हिदायत दी है कि तीसरी लहर के लिए तैयारी कीजिए। पूरे हिंदुस्तान में ऑक्सीजन मुहैया कराने की सख्त ज़रूरत है। जस्टिस D.Y. चंद्रचूड़ ने मरकज़ को बताया कि अगर हम आज से ही तैयारी करते हैं तो हम तीसरी लहर को संभाल लेंगे। इसके लिए एक मुल्की सतह पर ऑक्सीजन की फराहमी के लिए बुफर स्टॉक बनाने की जरूरत है। आलमी यौम क़ुद्स के पेश नज़र मजलिस उलमा हिंद ने 7 मई जुमतुल विदा को ऑनलाइन एहतजाज करने की अपील करते हुए कहा है कि इसराइली जारहियत और फिलिस्तीनी मजलूमों की हिमायत में ऑनलाइन एहतजाज करना हमारा फ़र्ज है। इस फ़र्ज को बिल्कुल नज़रअंदाज ना करें और ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में ऑनलाइन एहतजाज किया जाए ताकि इस्तेमारी ताकतों को एहसास हो कि इस पुरआशूब दौर में भी हम मसले खुद से गाफिल नहीं है। आलमी यौम क़ुद्स के मौके पर मौलाना सैयद कल्ब जवाद नकवी ने अपील करते हुए कहा कि क़िबला अव्वल की बाजियाबी के लिए एहतजाज करना हमारा दीनी और मिली फरीज़ा है। चूँकि कोरोना वबा के पेश नज़र हम शाहराहों पर आकर एहतजाज नहीं कर सकते, इसलिए ऑनलाइन एहतजाज किया जाए। 7 मई जुमतुल विदा के दिन व्हाट्सएप ग्रुप्स, पर्सनल अकाउंट्स, फेसबुक स्टेटस और दीगर सोशल जराए पर इसराइल मुर्दाबाद और अल कुद्स लना की डीपी लगाई जाए। फिलिस्तीन के अवाम की मजलूमियत और इसराइली जारहियत को जाहिर करते हुए तस्वीरें सोशल मीडिया पर ज़्यादा से ज़्यादा पोस्ट करें। 7 मई जुमतुल विदा को अपने अपने घरों में एहतजाज के मुख्तलिफ तरीक़े इख्तियार करते हुए उनकी मुनासिब और मौसर तस्वीरें और मुख्तसर वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर नश्र करें। आलमी सतह पर कोरोना वायरस के केसेस की बढ़ती हुई तादाद के पेश नज़र सऊदी अरब ने मुसलसल दूसरे साल भी हज के सिलसिले में गैर मुल्की ज़ायरीन की आमद पर पाबंदी आयद करने पर गौर शुरू कर दिया है। खबर रसाई एजेंसी राइटर्स के मुताबिक इस मामले से बाखबर 2 ज़राए ने बताया है कि पाबंदी के हवाले से मुशावरत हो चुकी है, लेकिन इस पर अमल दरामद के हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं किया गया है। एक और खबर के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को कहा है कि आईनी अफसर शिकायत करने और मीडिया पर शुबा करने की जगह उससे बेहतर कुछ और कर सकते हैं। अदालत उज़्मा ने तबसरा इलेक्शन कमीशन की उस अर्जी पर अपने फैसले में किया जिसमें मद्रास हाई कोर्ट ने मीडिया रिपोर्टरों के बारे में शिकायत करते हुए कहा था कि कोविड के दरमियान सियासी रैलियों को रोकने के लिए कत्ल के लिए मामला दर्ज किया जाना चाहिए। जस्टिस D.Y. चंद्रचूड़ ने अपने बयान में कहा कि अदालतों में खुली रसाई आईनी आज़ादी के लिए एक कीमती सिक्योरिटी है। प्रेस की आज़ादी, इजहार राय और इजहार राय की आईनी आज़ादी का एक पहलू है। अदालत उज़्मा ने कहा कि मीडिया को अदालती कार्रवाई से रिपोर्टिंग करने से रोकने के लिए इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त में कोई भी ठोस शिकायत नहीं पाई गई है और अदलिया को जवाबदेह ठहराना जरूरी है। उर्दू अदब के मशहूर नक्काद और अदीब शमीम हनफी का आज दिल्ली में इंतकाल हो गया। कुछ दिन कबल ही उनके कोरोना पॉजिटिव होने की खबर आई थी। बड़ी कोशिशों के बाद उन्हें तिब्बी सहूलियात तो फराहम हो गई थी मगर वो जाबर ना हो सके और आज उन्होंने अपनी जिंदगी की आखिरी सांस ली। उनके इंतकाल से उर्दू दुनिया का हर फर्द आबदीदा हो गया है और सोशल मीडिया वगैरह के जरिए उनके साथियों, शागिर्दों और चाहने वालों ने ताज़ियत पेश की है। वहीं राष्ट्रीय लोक दल के सदर और वेस्ट यूपी के मशहूर रहनुमा अजीत सिंह का इंतकाल कोरोना इन्फेक्शन की वजह से हो गया है। अजीत सिंह और उनकी पोती 22 अप्रैल को कोरोना से मुतासिर पाए गए थे, जिसके बाद उनका इलाज गुरुग्राम के अस्पताल में किया जा रहा था, जहां आज सुबह अजीत सिंह का इंतकाल हो गया। मौलाना सफ़ी हैदर ज़ैदपुरी ने कहा है कि कुरान की आयतों मासूम अलैहिस्सलाम के इरशादात से यह बात साबित है कि जो भी जुल्म पर राजी होगा वो जुल्म में बराबर का शरीक होगा। फलस्तीन पर जालिम सहूनियों का गासिबाना कस्बा है जिसका एक हिस्सा आलम इस्लाम का क़िबला अव्वल मस्जिद अक्सा भी है। जालिम सहूनी अंबिया और मुरसलीन अलैहिस्सलाम और मुस्लिमीन की सरजमीन पर न सिर्फ काबिज हैं बल्कि वहाँ के रहने वाले मजलूम निहत्ते शहरियों पर जुल्म भी कर रहे हैं। वहाँ रोजाना बेगुनाहों का खून बहता है। अब तक न जाने
कितनी बस्तियां उजड़ गईं, कितने मासूम और बेगुनाह शहीद हो गए, कितने जवान काम आ गए। लेकिन इन तमाम तर जानी, माली, माशी मुश्किलात के बावजूद फिलिस्तीनियों के पायसबात में लफ्जिश न आई। उन्होंने कहा कि हमारी कोशिश होनी चाहिए कि घर से लेकर आलमी सतह तक मजलूमों की हिफाजत करें और जालिमों के खिलाफ जिस तरह जितनी आवाज उठाना मुमकिन हो उठाते रहें। रमजान जैसे मुकद्दस माह में हर मुसलमान मर्द और औरत की ख्वाहिश होती है कि वह खैर व बरकत और रहमत और मग़फ़िरत वाले दिनों और रातों में अपने रहीम व करीम खालिक व मालिक खुदा ताला की ज्यादा से ज्यादा इबादत करके उसकी रजा हासिल करे, ताकि उसकी दुनिया और आखिरत संवर जाए। जुमे का दिन और उसकी जमात मुसलमानों के नजदीक बेहद अहम है, वो उसको अदा करने का बहुत एहतमाम करते हैं और रमजान के आखिरी जुमे यानी जुम्मतुल विदा की नमाज को खुसूसी अहमियत देते हैं। गुज़श्ता बरस की तरह इस बरस भी आलमगीर वबा कोरोना वायरस का कहर बरपा है। इसकी वजह से इज्तिमाई इबादतों पर सरकारी पाबंदी आयद है। इन ख्यालात का इजहार इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया फिरंगी महल के चेयरमैन मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली ने किया। उन्होंने तमाम मुसलमानों से दर्दमंदाना अपील की कि वह नमाज के बाद बारगाह इलाही में बैतुल मक़दिस की हिफाजत, इस मूजी वबा के खात्मे, तमाम बीमारों की सेहतयाबी और मरहूमीन के लिए दुआए मग़फ़िरत करें। उन्होंने कहा कि सदक़े से बीमारियां और बलाएं दूर होती हैं, इसलिए सदक़ात और खैरात का ज्यादा से ज्यादा एहतमाम करें। उन्होंने कहा कि कोविड-19 के ज़वाबित पर अमल करें और ज्यादा से ज्यादा एहतियात करें ताकि ये बीमारी जल्द खत्म हो। महबूब शायर मौलाना रईसुल शाकिरीन नदवी के इंतकाल पर डॉक्टर मौलाना सईदुर रहमान आज़मी नदवी मददुल्लाहु मुहतमिम दारुल उलूम नदवतुल उलमा ने अफसोस का इजहार करते हुए अहले खाना से ताज़ियत पेश की है और मौलाना के लिए बुलंदी दरजात की दुआ की। मौलाना ने मरहूम की खूबियों का जिक्र करते हुए कहा कि वो मकतबा कुल्लियतुल लुगा के इंचार्ज थे, तलबा की मुशफ़िकाना तरीके से इस्लाह और शेर व शायरी में नया ज़ौक़ पैदा किया। वो दारुल उलूम नदवतुल उलमा के ऐसे होनहार फर्जंद थे कि शुरू से ही हमारी ज़ेर तरबियत रहे। उनका निकाह भी हम ही ने पढ़ाया। उर्दू ज़बान और अदब, शेर व शायरी पर उनको मुकम्मल अबूर हासिल था। खुश मिजाज, हुस्न अखलाक, सादगी पसंद, नेक तबीयत के मालिक और नातिया कलाम सुनाने का जज्बा खूब था। दारुल उलूम में यौम जमहूरिया की तकरीब हो या जश्न यौम आज़ादी, अक्सर मौकों पर अपना नायाब कलाम पेश करते। अपनी नाते, नज़में, गजलों और अशार के जरिए हर एक के नजदीक मकबूल और बड़ी अहमियत के हामिल थे। मौलाना रईसुल शाकिरी के इल्मी अदबी खिदमात को फरामोश नहीं किया जा सकता। उनका इंतकाल उर्दू ज़बान और अदब का एक बड़ा खसारा है। इदारा शरिया फिरंगी महल के सदर मुफ्ती अबुल इरफान फिरंगी महली ने कहा है कि वैसे तो रमजान का पूरा महीना ही रहमतों का महीना है, लेकिन सबसे अहम है तीसरा अशरा, क्योंकि इस अशरे की ताक़रातों में यानी 21, 23, 25, 27, 29 शब कद्र हो सकती है और एक शब कद्र की इबादत का सवाब 1000 महीनों की इबादत के बराबर होता है। मुफ्ती इरफान मियां ने कहा कि जुम्मतुल विदा रमजानुल मुबारक महीने का आखिरी जुमा है और इस्लाम में जुमे की नमाज की फजीलत बहुत ज्यादा है। रहा सवाल जुम्मतुल विदा यानी जुमे की आखिरी नमाज अलविदा का, तो इसकी अलग से कोई अहमियत नहीं है। हाँ, रमजान का मुबारक महीना अच्छे से बीत गया, हम सब लोगों ने रोजे रखे और अल्लाह ताला की रहमत हम पर बनी रही। हमें इस बात की खुशी होती है, तो इस बात का गम भी होता है कि इतनी जल्दी बीत गया। काजी शहर ने अपील की कि लोग अपनी अपनी इबादतों में अल्लाह की बारगाह में इस वबा कोरोना वायरस से नजात और हमारे मुल्क हिंदुस्तान की तरक्की और अमन के लिए खुसूसी दुआ करें। साबिक गवर्नर डॉक्टर अजीज कुरैशी ने हिंदुस्तानी मुसलमानों से इस साल ईद के सारे उमूर मुस्तरद करने की अपील की है। नीज ईद का त्योहार मनाने से मना किया है। साथ साथ ईद के मौके पर औरतों के जरिए की जाने वाली खरीदारी पर भी सख्त पाबंदी की बात की है। उन्होंने मुस्लिम रहनुमाओं से गुजारिश की है कि वो खुद भी मुस्लिम समाज से गुजारिश करें कि ईदगाहों और जामा मस्जिदों में ईद की नमाज न पढ़ी जाए। ईद की नमाज महल्लों की मस्जिदों और अपने घरों पर समाजी दूरी के साथ पढ़ी जाए। ऐसे वक्त में कि जब हमारे बीमार शहरी कुछ सांसें लेने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं और काबिल एहतराम आखिरी सफर तक से महरूम है, ऐसे में फजूल खर्चियों से बची हुई रकम भरोसेमंद सरकारी फंड या इंफरादी तंजीमों को इंसानी जिंदगी की हिफाजत के लिए और इंसानी खिदमत के लिए दी जानी चाहिए। बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो मायावती ने पंचायत इंतखाबात के नतायज को पार्टी के लिए हौसला अफजा करार देते हुए दावा किया है कि इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने वाले बेशतर आजाद उम्मीदवार बीएसपी से जुड़े हुए लोग हैं। मोहतरमा मायावती ने जुमेरात को एक बयान जारी किया जिसमें कहा गया है कि पंचायत इंतखाबात में ताकत और सरकारी मशीनरी के गलत इस्तेमाल और मुखालिफ पार्टियों के जरिए बेपनाह रकम के नाजायज इस्तेमाल के बावजूद बहुजन समाज पार्टी ने जो नतीजा तकरीबन पूरी रियासत में पेश किया है वो बहुत हौसला अफजा है। आइंदा असेंबली के आम इंतखाबात यहाँ होने वाले हैं। ये नताइज लोगों को नई तवानाई, जोश और हौसला अफजाई करने वाला है। उन्होंने रियासत की आवाम का तहेदिल से शुक्रिया अदा किया और पार्टी के हर सतह के तमाम छोटे बड़े कारकुनों को दिली मुबारकबाद पेश की और कहा कि कामयाब होने वाले तमाम आजाद उम्मीदवारों में से बेशतर दरअसल बीएसपी से ही जुड़े हुए उम्मीदवार हैं। अहमदनामा के जहानुमा सफे पर शायर रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर ने जोर देकर कहा है कि यौम कुद्स फलस्तीनी
قوم کی حمایت کا دن ہے اور ہمیں امید ہے کہ فلسطینی عوام کی جدوجہد اور جہاد سے فلسطین کامیاب ہوگا۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر حسن روحانی نے جمعرات کو متعدد قومی منصوبوں کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عالمی یوم قدس کی جانب اشارہ کیا اور کہا کہ دنیا کے مختلف ممالک میں فلسطینی نہایت مشکل حالات میں دربدری کی زندگی بسر کر رہے ہیں اور عالمی برادری بھی اس کی جانب کوئی توجہ نہیں دے رہی ہے۔ صدر ایران نے اس بات کا ذکر کرتے ہوئے کہ صہیونی فلسطینیوں کی زمینوں کو غصب کرنے کا سلسلہ بدستور جاری رکھے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ ایران کی عظیم قوم اور امام خمینی رحمہ اللہ نے جمعۃ الوداع کو عالمی یوم قدس قرار دیا، جس سے ملت فلسطین کے حقوق کی یاد دہانی ہوتی ہے۔ صدر حسن روحانی کا کہنا تھا کہ دنیا کے تمام مسلمان بیت المقدس کو صہیونیوں کے قبضے سے واپس لینا چاہتے ہیں اور ہمیں امید ہے کہ فلسطین کے عوام اس جہاد میں کامیاب ہوں گے اور مسلمانوں کی دیرینہ آرزو پوری ہوگی۔ امریکہ کی نائب صدر کملا ہیرس جمعے کو عالمی وبا سے نبرد آزما ہندوستان کے لوگوں کے ساتھ یکجہتی کا پیغام دیں گے۔ ہندوستان کو کورونا وائرس وبا سے بچانے اور اس کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے امریکہ ایک معاون کے طور پر یہ قدم اٹھانے کے لیے آگے آ رہا ہے۔ ہیرس محکمہ خارجہ کی جانب سے منعقد ایک آن لائن پروگرام کو خطاب کریں گی۔ اس سے قبل محکمہ خارجہ کے جنوبی اور وسط ایشیائی بیورو نے بدھ کو کہا کہ کملا ہیرس ہندوستان کے لوگوں کے ساتھ امریکی یکجہتی کا پیغام دیں گی، لوگوں کی زندگی بچانے اور اس وبا کے خاتمے کے لیے متحد ہیں۔ محکمہ خارجہ کے جنوبی اور وسط ایشیائی بیورو کے سینئر مشیر ایروین موسنگا اس پروگرام کا انعقاد کریں گے۔ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم جیسنڈا آرڈرن نے اپنے ہاں بیٹی کی پیدائش کے 3 سال بعد رواں برس کے اختتام تک شادی کا فیصلہ کیا ہے۔ جیسنڈا آرڈرن پہلی مرتبہ 2017 میں 37 سال کی عمر میں نیوزی لینڈ کی نوجوان ترین وزیر اعظم بنی تھی اور ان کے ہاں 21 جون 2018 کو بیٹی کی پیدائش ہوئی تھی۔ جیسنڈا آرڈرن کے گزشتہ کئی سال سے ٹی وی اینکر 43 سالہ کلارک سے تعلقات ہیں اور دونوں شادی کے بغیر ہی وزیر اعظم ہاؤس میں رہائش پذیر ہیں۔ دونوں نے اپنے ہاں بیٹی کی پیدائش کے بعد 2019 میں منگنی کی تھی، تاہم دونوں نے جلد شادی کا ارادہ ظاہر نہیں کیا تھا۔ اب بیٹی کی پیدائش کے 3 سال بعد دونوں نے رواں برس کے اختتام اور نیوزی لینڈ میں موسم گرما میں شادی کا فیصلہ کیا ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز نے اپنی رپورٹ میں نیوزی لینڈ میڈیا کی خبروں کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ جیسنڈا آرڈرن نے خود رواں برس شادی کرنے کی تصدیق کی ہے۔ افغانستان کے جنوبی حصے میں طالبان کے بڑے حملے سے بچنے کے لیے امریکہ جنگی طیاروں کے ذریعے افغان فورسز کی مدد کر رہا ہے، تاہم اس کے باوجود طالبان نے شمالی ضلع پر قبضہ کر لیا ہے۔ ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق افغانستان کے جنوبی صوبے میں گزشتہ ہفتے سے شدید لڑائی جاری ہے، جبکہ امریکی فوج نے ملک سے باضابطہ طور پر اپنے باقی فوجیوں کو نکالنا بھی شروع کر دیا ہے۔ صوبائی کونسل کے سربراہ عتیق اللہ افغان نے کہا کہ بمباری بہت شدید تھی، میں نے کئی سالوں میں اتنی شدید بمباری نہیں دیکھی۔ انہوں نے کہا کہ طالبان نے پیش قدمی کر لی تھی، تاہم سرکاری فورسز نے ان میں سے چند علاقوں کا قبضہ دوبارہ واپس پا لیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 4 روز سے لگ بھگ تمام اضلاع میں طالبان کے حملوں میں شدت آئی ہے۔ امریکی دفاعی عہدیدار نے سرکاری فورسز کی فضائی مدد کی تصدیق کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ افغان فورسز اور امریکی فوج کی کارروائیوں کے باوجود طالبان نے شمالی صوبے بغلان کے ضلع برقع پر قبضہ کر لیا ہے۔ جان لیوا اور مہلک ترین وبا کورونا وائرس کووڈ-19 نے غذائی عدم تحفظ کے شکار افراد کی تعداد اور مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ کورونا وائرس سے پیدا ہونے والے معاشی بحران سے امدادی کارروائیوں میں کمی، غریب ممالک کے لاکھوں لوگ قحط کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے میں ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق غذائی عدم تحفظ اور اس کے اثرات عالمی وبا سے متاثرہ خطوں میں تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور دنیا کے غریب ممالک میں گزشتہ سال کی نسبت اس سال بے تحاشا اضافہ ہوا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 2019 میں 8 ممالک کے 24 ملین لوگ غذائی عدم تحفظ کا شکار تھے۔ کورونا کے بعد 17 ممالک کے 40 ملین سے زائد افراد غذائی بحران کا شکار ہو گئے ہیں۔ اودنامہ کے ادارتی صفحے پر ملک کے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کی تحریر شائع ہوئی ہے، جس میں کووڈ سے مقابلہ کرنے کے لیے کی گئی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ ہنگامی صورتحال کو محسوس کرتے ہوئے پوری سرکاری مشینری فوری طور پر تمام ممکنہ وسائل کو متحرک کر کے ایکشن میں آ گئی۔ سائنسی برادری، صحت کے پیشہ ور افراد اور شہری انتظامیہ کی مشترکہ کوششوں کے ساتھ ساتھ مسلح افواج نے بھی ایک غیر مرئی لیکن مہلک دشمن کے خلاف اس جنگ میں حصہ لیا ہے۔ ہندوستانی فوج، فضائیہ، بحریہ اور وزارت دفاع کی دیگر تنظیمیں جیسے DGAF، MSD، RDO، OFB، DPSU، NCC، کنٹونمنٹ بورڈز وغیرہ لوگوں کی تکالیف کو دور کرنے میں مدد کے لیے مصروف عمل ہے۔ صحت کے اضافی پیشہ ور افراد کو متحرک کرنا، نئے کووڈ سہولیات کا قیام، ہندوستانی فضائیہ کے ٹرانسپورٹ طیارے کی تعیناتی اور لاجسٹک مدد فراہم کرنے کے لیے ہندوستانی بحریہ کے جہازوں کی تعیناتی تاکہ دوستانہ بیرونی ممالک اور ملک کے اندر سے آکسیجن کی فراہمی کو آسان بنایا جا سکے اور نئے آکسیجن پلانٹس قائم کیے جا سکے۔ اس کے علاوہ وزارت دفاع
طرح کی جاری کوششوں میں سے چند ایک کا یہاں ذکر کیا گیا ہے۔ صفحہ 5 پر تمام مضامین عالمی یوم قدس کی مناسبت سے موجود ہیں۔ پہلے مضمون میں عادل فراز رقم تراز ہے۔ گزشتہ نصف صدی سے اسرائیل مسلسل فلسطین میں ظلم و بربریت کا ننگا ناچ کر رہا ہے، مگر تمام نام نہاد انسانیت دوست ممالک، حقوق انسانی کی محافظ تنظیمیں اور مظلوموں کے علم بردار خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر عالم اسلام اسرائیلی مظالم اور جارحیت کے خلاف متحد ہو کر مقاومت کی کوشش کرتا تو آج نوبت یہاں تک نہیں پہنچتی، مگر عالم اسلام کی بے حسی، استعماری طاقتوں کی تملق پرستی اور امت مسلمہ کے مشترکہ مفادات سے چشم پوشی کرتے ہوئے صہیونی سازشوں اور منصوبوں کو پائے تکمیل تک پہنچانے میں ان کی معاونت نے قبل اول مفادات امت اور فلسطینی مظلوم عوام کے حقوق کو دشمن کے ہاتھوں نیلام کر دیا۔ صدی معاہدے کی آمادگی اور اس کے نفاذ میں متعدد اسلامی ملکوں کی شمولیت اور گزشتہ سال متحدہ عرب امارات کی اسرائیل کے ساتھ تعلقات میں توسیع نے یہ ثابت کر دیا کہ عالم اسلام قدس کی بازیابی کے لیے سنجیدہ نہیں ہے۔ وہ دشمن کے عزائم کی کامیابی میں حصے دار اور مسلمانوں کی لاشوں کے ڈھیر پر بیٹھ کر اپنے مفاد کے لیے سمجھوتا کرنے والی قوم ہے، ورنہ اگر مسلمان ممالک متحد ہو کر قدس کی بازیابی کے لیے جد و جہد کرے تو ممکن ہی نہیں ہے کہ بیت المقدس صہیونی طاقتوں کے قبضے سے آزاد نہ ہو۔ فلسطینی مظلوموں کی زبانی حمایت اور در پردہ صہیونیت نوازی نے اسرائیل کو مکمل ریاست کا درجہ دے دیا۔ آج یمن، شام، عراق اور فلسطین کے ناگفتہ بے حالات دشمن کی سازشوں اور منصوبہ بندیوں کا نتیجہ کم، عالم اسلام کی غلامی اور بے حسی کا نتیجہ زیادہ ہے۔ دوسری تحریر میں ہندوستان میں ایران کے سفیر ڈاکٹر علی چگینی لکھتے ہیں، سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگرچہ مشرق وسطیٰ میں استحکام کے لیے امن کی تعمیر ضروری ہے، لیکن اسے عدل کی بنیاد پر تعمیر کیا جانا چاہیے، نہ کہ غداری اور عہد نامے کی خلاف ورزیوں پر۔ بدقسمتی سے آج امن کو عملی طور پر ناانصافی کے برابر قرار دیا گیا ہے، اور تاریخی واقعات اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ اسرائیلی حکومت نے متعدد نام نہاد معاہدوں کے باوجود کبھی بھی اپنی بین الاقوامی ذمہ داریوں کا احترام نہیں کیا اور نہ ہی فلسطینی عوام کے حقوق کو قبول کیا۔ لہٰذا فلسطینی عوام کے حقوق کو یقینی بنانے کے لیے عالمی سطح پر مزاحمت ہی واحد راستہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عالمی یوم قدس تمام عدل و آزادی کے متلاشیوں، خاص طور پر پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے فلسطینی مقدس کو زندہ رکھنے اور انسانیت کی قیمتی اقدار کو برقرار رکھنے کے لیے اہم ہے۔ صفحے کے تیسرے اور آخری مضمون میں خورشید عالم داؤد قاسمی مسجد اقصیٰ کی اہمیت پر اس طرح روشنی ڈالتے ہیں، ہم جسے عام طور پر مسجد اقصیٰ کہتے ہیں اسے اور بھی دوسرے ناموں مثلاً الحرم القدسی الشریف وغیرہ سے جانا جاتا ہے۔ یہ تاریخی مسجد فلسطین کے شہر یروشلم میں واقع ہے، جو ان دنوں غاصب صہیونی ریاست اسرائیل کے قبضے میں ہے۔ یہ مسجد مسلمانوں کا قبلہ اول ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام نے تقریباً 16 یا 17 مہینے تک مسجد اقصیٰ کی طرف رخ کر کے نمازیں ادا کی۔ شرعی طور پر اہمیت و فضیلت کے اعتبار سے مسجد حرام اور مسجد نبوی کے بعد مسجد اقصیٰ کا مقام و مرتبہ ہے۔ قرآن و حدیث میں مختلف جگہوں پر اس مبارک مسجد کا ذکر آیا ہے۔ اس مسجد کے ارد گرد کی جگہوں کو برکت والی جگہیں کہا گیا ہے۔ انہی وجوہات کے پیش نظر دنیا بھر کے مسلمان مسجد اقصیٰ اور قدس کو بڑی عقیدت اور محبت سے دیکھتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کے موقع سے مسجد حرام سے جس جگہ لے جایا گیا وہ یہی مسجد ہے۔ مسجد اقصیٰ ان تینوں مساجد میں سے ایک ہے جن میں عبادت کرنے اور نماز پڑھنے کی نیت سے سفر کرنا بھی باعث ثواب ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔